ज़्यादा चोरी तो वहीं से ही हो रही है, तो और जो स्मगलिंग है उसका क्या रोकथाम के क्या तरीके हो सकते हैं जो अभी आपके नज़र में ज़रूरी हैं? देखिए, दो बातें हैं ना। स्मगलिंग होने से मैं रोक सकता हूँ, वो एक अलग एस्पेक्ट है। मगर मेरा कहना है कि पाकिस्तान में शराब भी तो अवेलेबल है ना, सुअर भी अवेलेबल है, तो क्या शराब और सुअर को आप बेच सकते हैं बाजार में? कराची समेत मुल्क भर के लिए बिजली मजीद महंगी होने का इम्कान है। बिजली तकसीम कार कंपनियों ने नेपरा को सार्फिन से 51 अरब 88 करोड़ 30 लाख रुपए इजाफी वसूल करने की दरख्वास्त। कलेक्शन का है हदफ, और जो हमने कर्ज़े वापस करने होते हैं वो कोई 26 बिलियन डॉलर, अगर उसको 300 से ज़रब दिया जाए तो वो भी अपना उससे बढ़ जाता है। जो IMF ने पाकिस्तान से अगले माली साल के बजट में 1 अरब 30 अरब रुपए का मजीद टैक्स लगाने का मुतालबा कर दिया। ये रकम हमारा टैक्स कलेक्शन है, तो फिर हम चलेंगे कैसे? यानी जो डेट सर्विसिंग के लिए जो हम पैसे देने होते हैं साल में, उतना ही हम उससे भी कम जो है वो हमारा रेवेन्यू कलेक्शन होता है। तो फिर ये चलेगा कैसे? कहाँ तक चलेगा ये सिस्टम? फैयाज साहब, आप मुझसे इतने मुश्किल सवाल ना करें कि मैं भाग जाऊं। सर, आपसे नहीं करेंगे तो किससे? हमारे यहाँ जो तमाशा हो रहा है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। मैं अब ये समझता हूँ कि आप पिछले बरसों के जो बजट देख लें, और जो नाकामियां हुई, तबाहकारियां हुई, उसके बावजूद पिछली हुकूमत भी और मौजूदा हुकूमत भी कामयाबी के दावे तो कर रही है। अब आपने बिल्कुल सही बात कर ली कि चलेगा कैसे। अरे भाई, चलने के तो बहुत सारे तरीके हैं। अब चलने का तरीका ये है कि आप अपने असासे बेचें, आवाम के ऊपर नए टैक्स लगाएं, और अमेरिका से ये बात करें कि जनाब, हमें पता है कि आप जो है वो न्यू ग्रेड गेम के तहत हमारी मईशत को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं, पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं, पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम में जो है एतमाद का बहरान पैदा करना चाहते हैं, तो मेहरबानी करके हम आपकी शराइत आहिस्ता आहिस्ता मानने के लिए तैयार हैं, तो आप हमारी मदद करें। तो पहली तो बात आपको मैं ये बता दूं, डिफॉल्ट की जो है, मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, पाकिस्तान डिफॉल्ट उस वक्त करेगा जब हुकूमत पाकिस्तान खुद उसके लिए तैयार होगी। अगर हुकूमत पाकिस्तान तैयार नहीं है तो हमारे पास बहुत से रास्ते हैं जो है वो बचने के लिए डिफॉल्ट से। एक बात। दूसरी बात यह थी कि पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है, कई खासतौर से अपने पिछले 10 वर्षों में देख लें या 9/11 के बाद देख लें, एक होती है मुल्की अशराफिया। मुल्की अशराफिया में आप देखिए, पार्लियामेंट है, सूबाई असेंबली के मेंबरान हैं, सियासतदान हैं, सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी है, ताजिर हैं, सनतकार हैं, उल्मा हैं, मुफ्ती हैं, उसके बाद जो है आपकी आला अदालतें हैं, इस्लामी नजरियाती कौंसिल है, शरीयत कोर्ट्स हैं, दानिश्वर हैं, प्रोफेशनल्स हैं। इनका एक गठजोड़ है, और वो गठजोड़ ये है कि अवाम पर बोझ डाला जाए, गुर्बत बढ़ाई जाए, बेरोजगारी बढ़ाई जाए, और ताकतवर तबकों को मराद दी जाए, और लूटी हुई दौलत को वहां एक पैसा कौमी खजाने में जमा कराए बगैर बाहर ले जाने का लिए सहूलत कानूनन फराहम की जाए, जो की जा रही है। एक तो ये चीज है। तो अगर ये तय कर लिया है कौम ने, और एक है बैरूनी अशराफिया जिसमें अमेरिका और IMF और FATF वगैरह हैं, इन दोनों अशराफिया का आपस में गठजोड़ है। तो आज जो कुछ हो रहा है इसमें भी गठजोड़ शामिल है, हमारी हुकूमत का और कुछ इदारों का और बैरूनी अशराफिया का। वरना ये हो नहीं सकता कि पाकिस्तान जैसा ताकतवर मुल्क, जो कि जौहरी ताकत भी है, जिसके पास ताकतवर फौज भी है, जिसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन बहुत शानदार है, जिसके अवाम बड़े मेहनती और जवाकश हैं, इस बुरी तरीके से नीचे जा रहे हैं कि खौफ आता है। अगर मैं इसका आपके सवाल का जवाब देने से पहले एक जुमला और बता दूं, मिसाल के तौर पर आप देख लें कि इस साल 7,000 अरब रुपए तो हमने टैक्सों की चोरी होने दी है या अवाम के ऊपर टैक्स नाफिज नहीं किए, लेकिन 9 करोड़ लोग ऐसे हैं, 9 करोड़ लोग बेचारे जिनकी आमदनी कम है, वो उन्होंने मोबाइल रखे हुए हैं, उनसे आप टैक्स ले रहे हैं, एडवांस टैक्स, जबकि उनकी आमदनी टैक्सेबल है ही नहीं बेच सकते ना, क्योंकि आपका एक सोशल टैबू लगा हुआ है कि वो चीज नहीं बेचनी चाहिए। और पहले पाकिस्तान में यही होता था कि लोग स्मगल गुड को छुप छुपा के बेचा करते थे। अब आपने मरहूम ज़ियाउल हक के बाद इतना अच्छा सिस्टम बनाया कि जो दिल चाहे करो, कोई पूछने वाला नहीं है, और वो सोशल टैबू नहीं है।
تو آپ کو یہ جو ٹیکس سسٹم ہے آپ جب لے کر آ رہے ہیں یہ کسی آئی لینڈ میں نہیں ہے, یہ کسی جزیرے میں نہیں آپریٹ ہو رہا, یہ پاکستانی معاشرے میں آپریٹ ہو رہا ہے. تو آپ پاکستانی معاشرے میں جب یہ چیزیں ٹیبو کریں گے, اسمگلنگ کو آپ برا سمجھیں گے, برا کریں گے, تو پھر اسمگلنگ رکے گی نا. آپ نے تو کہا یار اسمگل گڈ بک رہی ہیں, افغان ٹرائبل کی گڈز بک رہی ہیں, تو یہ سب آپ نے ان چیزوں کو آپ نے الاؤ کیا ہوا ہے. میں صرف عرض یہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پاکستان کی سوسائٹی کلیپس کر چکی ہے. اب اس بلڈنگ کو آپ گرنے دیں ایک دفعہ, پھر اس کو دوبارہ بنائیں گے. اب آپ اس بلڈنگ کو جو ساتھ میں تھوڑے بڑے سریے لگا کے سیدھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ سیدھی نہیں ہوگی. اس کو ایک دفعہ گرنا ہے اور وہ گرے گی, جتنی جلدی گر کے یہ صحیح ہو اتنا بہتر ہے. اچھا سعدی صاحب یہ فرمائیے گا کہ موجودہ صورتحال میں ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ بالکل گرنے والی ہے, دوسری طرف سعودیہ سے 35 کمپنیوں سمیت جو ہے نا سرمایہ کار آ رہے ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بیرونی سرمایہ کار اگر آ بھی جائیں تو اس صورتحال میں وہ کوئی سرمایہ کاری کریں گے؟ دیکھیں میری بات سنیں, جس دن اعلان ہوا تھا کہ اتنی بڑی اماؤنٹ آئے گی, اس دن میں نے جیو پر ایک انٹرویو دیا تھا اور میں نے کہا تھا کہ میری ساری زندگی گزری ہے انویسٹمنٹ ایڈوائزری میں. آج بھی جب کوئی بھی انویسٹر انویسٹمنٹ ایڈوائزری کے لیے دنیا سے آتا ہے, کہیں سے بھی آئے گا, تو وہ پہلے میرے پاس آتا ہے کہ بھئی یہ پاکستان میں یہ وائبل چیز ہے بھی یا نہیں وائبل چیز ہے. میں چاہتا ہوں, میری خواہش ہے کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ آئے, مگر مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا چیز لگانے کے لیے آئے گا, کیا لگائے گا جس کا ریٹرن ہے, اور وہ کیسے آئے گا. مجھے ڈالر کا 280 کے ڈالر پر یہ بات سمجھ نہیں آتی, کیونکہ 100 کا ڈالر ساتھ میں انڈیا میں بیٹھا ہوا ہے جس میں اس کو 8% گروتھ مل رہی ہے. تو یہ ہم لوگوں کو کیوں میں تو میری خواہش ہے کہ انویسٹمنٹ آئے اور ہم انویسٹمنٹ کریں, مگر انویسٹمنٹ کے لیے پہلے آپ لوکل انویسٹر کو, لوکل انوائرمنٹ کو کنڈیوسو تو کریں. جب آپ روزانہ شام کو ٹانک کے اندر اور ڈیرہ اقبال خان میں 3 بندے مار دیتے ہیں, تو میں کیسے کنونس کر سکتا ہوں, کیسے میں اپنے لوگوں کو کہہ سکتا ہوں, چائنیز کو, امریکنز کو, فرینچ کو, کہ آپ کراچی میں آپریٹ کریں. آپ لوگ پتہ نہیں کس دنیا میں رہ رہے ہیں, مجھے تو باتیں ہی سمجھ نہیں آ رہی, میں تو پتہ نہیں سمجھ نہیں پا رہا ہوں. یہ تو انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کی بات درست ہے کہ ماحول اس وقت مناسب نہیں ہے. ہمیں لگتا ہے کہ بہت سے مسائل ہیں. خود شہباز شریف صاحب بھی ویسے جو وہ کانفرنس میں بات کر رہے تھے تو انہوں نے بھی بڑے مسائل گنوائے اور ساتھ میں سرمایہ کاری کی دعوت بھی دی, اس پہ بڑی بات بھی ہوئی. لیکن لاسٹلی سر, یہ چونکہ ہم اسپیسیفکلی ایف بی آر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, اب پی ٹی اے نے بھی لکھ کے دے دیا ہے کہ جی سمز بند کرنے کا جو آپشن کہا گیا تھا کہ جی سمز بند کر دیں جو لوگ نہیں ٹیکس دے رہے ہیں, انہوں نے اس سے معذرت کر لی کہ یہ نہیں ہمارے لیے پاسبل ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے, اور اگر نہیں ہو سکتا تو پھر کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ اگر موجودہ سسٹم میں تھوڑی بہتری لائی جائے تو کیا اقدامات ایسے کیے جا سکتے ہیں کہ کچھ بہتری آ سکے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بڑا سمپل سا راستہ بتا دیتا ہوں, اگر آپ کر سکتے تو کر لیں. اس وقت پاکستان میں 30 لاکھ ایسے لوگ ہیں جن کے پاس صنعتی گیس اور بجلی کنیکشن ہے, 30 لاکھ, ٹھیک ہے, اور وہ لوگ پاکستان کی 16 کمپنیوں سے بجلی لے رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور بجلی کا بل بھی دے رہے ہیں, اور ان کے پاس صنعتی کنیکشن ہے, اور سیل ٹیکس میں رجسٹرڈ 2 لاکھ ہے ٹوٹل, جس میں سے 1 لاکھ ریٹرن فائل کرتے ہیں. تو 29 لاکھ ایسا آدمی ہیں جو سیل ٹیکس میں صنعتی بجلی لے رہا ہے اور سیل ٹیکس میں رجسٹرڈ نہیں ہے. اس کو گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک ادارہ بجلی دے رہا ہے اور ایک ادارہ اس سے ٹیکس نہیں لے سکتا. میں بھی اس میں شامل تھا. تو اگر یہ مذاق ہے تو آپ میرے ساتھ کیا گفتگو کر رہی ہیں پھر؟ بالکل ٹھیک بات, بالکل صحیح. میں نے یہ بات فائنانس منسٹر